सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। तेरी सरकार मिलाता रज़ा उसको शफ़ी जो मेरा हौस है और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा हौस है और लाडला बेटा तेरा, जो उनके जिक्र के महफिल सजाए बैठे हैं, दिलों को अपने मदीना बनाए बैठे हैं। अजीब फैस है आका तेरी मोहब्बत का, दुरूद तुझ पे पढ़ूं और खुद सबर जाऊं। पढ़े सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला वसल्लम। ए खत्मे रसूल मक्की मदनी, ए खत्मे रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं कोई नहीं। ए खत्मे रसूल मक्की मदनी, कौन में तुम सा कोई नहीं कोई नहीं। नूरे मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं कोई नहीं। नूरे मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं कोई नहीं। खत्मे रसूल मक्की मदनी, ये परे पर पहुँचे हो तुम अर्श पर पहुँचे हो, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श पर पहुँचे हो। ज़ीशान नबी है सब लेकिन ज़ीशान नबी है सब लेकिन, मेराज का दूल्हा कोई नहीं कोई नहीं। ज़ीशान नबी है सब लेकिन, मेराज का दूल्हा कोई नहीं कोई नहीं। खत्मे रसूल खत्मे रसूल, औसाफ तो सब ने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं। औसाफ तो सब ने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं।
آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی کرنے بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بجانے کا نکلا ہمارا نبی مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا ہے تیرے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے تیرے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی لمبیاتی نظیروں کا فی نظر نسلے تن شد پیدا جانا اللہ جگ راج کو تاج تورے سرسو ہے تجھ کو شہے دوسرا جانا ہے تجھ کو شہے دوسرا جانا مجدار میں ہو بگڑی ہے ہوا موری نئی پار لگا جانا نفیعت شو شخا تختم اے گیسو پاکے ابر کرم برسن گھارے رر جھمرم جھمرم دو بود ادھر بھی گرا جانا بس خامے خامے نوائے رضا نئے طرز میری نئے رنگ میرا ارشاد احبانا تکتا ناچار سراغ پڑا جانا قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگ دیا اور اتنا دیا بن مانگ دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں سرور کہوں کے مالک مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس میں کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے آصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسین سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں رسل مکی مدنی اے ختم رسل دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اسی آقا مداوا کون کرے اسی آقا مداوا کون کرے اے رحمت عالم تیرے سوا میں دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں رسل مکی مدنی خیرات محمد سے پا کر کس شان سے کہتے ہیں منگتے کس شان سے کہتے ہیں منگتے خیرات محمد سے کس شان سے کہتے ہیں منگتے کس
कैसे शान से कहते हैं मंगते दुखियों पे करम करने वाला, दुखियों पे करम करने वाला सरकार से अच्छा कोई नहीं, कोई नहीं। खत में रुसुल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। नूरे मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं। खत में रुसुल खत में रुसुल सुबहानअल्लाह। आप हजरात को जानकर ये खुशी होगी कि ये प्रोग्राम बराह रास्त हुजूर पीरो मुर्शिद गुलजार मिल्लत भी समाअत फरमा रहे हैं और माआले खाना मिलकर समाअत फरमा रहे हैं। मजीद दोबाला खुशी ये है कि अभी आपने दीगर अफराद से नात पाक सुनी, मनाकिब सुने हैं। और एक बात और कहना चाहता हूँ कि हमारे सोशल मीडियाज़ के ज़रिए सुन्नियों की आवाज़ को बहुत दूर तक जो पहुंचा रहे हैं वो करामत साउंड सिस्टम, जो इस पूरे जलसे की आइडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। आप यूट्यूब पर करामत रिकॉर्डिंग सर्विस को सब्सक्राइब करें और इस पूरे प्रोग्राम को आप वहां से हासिल कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग कोई नहीं करेगा।